अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जहांज़ेब अब्बासी और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिंध में अचानक से मुतहर्रिक हो गई है और उसकी वजूहात क्या हैं? क्या कोई खतरे की घंटी भी इस मामले पे हो सकती है? इस पे तफसील से इस वीडियो में बात करेंगे। तफसीलात में जाने से पहले एक आपसे रिक्वेस्ट ज़रूर होगी कि चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। आगाज उस वक्त होता है जब इमरान खान के साथ जो उसके वकला हैं और जो कायदीन हैं और इमरान खान के जो अहले खाना हैं उनके साथ इमरान खान की मुलाकात के ऊपर जब पाबंदी लगाई गई तो उस वक्त वज़रा टीवी चैनल्स के ऊपर आकर ये बयानात देते हुए दिखाई दिए कि 8 फरवरी तक जो है वो अब इमरान खान के साथ कोई मुलाकात नहीं होगी। ये वो वक्त था जब ये बात कही जा रही थी फेडरल मिनिस्टर्स की जानिब से कि अडयाला जेल से इमरान खान किसी नई मुहिम जोई का या किसी नए एहतजाज का जो है किसी नई तहरीक का फैसला कर सकते हैं। ये वो वक्त भी था जब ये बात भी कैमरों पे आकर वफाकी वज़रा की जानिब से कही जाती रही कि जो जेल होते हैं, जेलें होती हैं, ये दरअसल ये पॉलिटिकल पार्टीज के कैंप ऑफिसेज नहीं होते बल्कि जेल मैनुअल के तहत ही सहूलियात जो हैं वो कैदियों को दिए जाते हैं। जवाब में ये बात भी कही गई कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ जो मुलाकातें की जाती थी उन मुलाकातों के बाद भी बाहर आकर जो कायदीन हैं वो उसकी तशहीर नहीं करते थे या एक तरह से पॉलिटिकल बयानिया जो है वो उसको नहीं बनाया जाता था। बहुत ज़्यादा रियायत दी जाती रही है। तो मुल्क में नक्शे अमन का या इंतशार की इजाज़त नहीं देंगे, इसलिए अब कोई मुलाकात जो है वो किसी भी दौर के ऊपर नहीं होगी। सोशल मीडिया के ऊपर जो कैंपेन चलाई जाती रही उसकी भी मिसालें दी गई। उसके बाद हुआ ये कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी जो है वो मुतहर्रिक हुए। लाहौर का उन्होंने दौरा किया, क्रिटिसिज्म हुआ बहुत ज़्यादा दोनों सेंस में। एक ये बात कही गई जी कि जो सवालात किए गए वो नामुनासिब थे, जो जवाबात दिए गए उसके ऊपर भी बात की गई कि वो भी इंतहाई नामुनासिब थे। इस सारी सूरत हाल में जब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली सुहेल अफरीदी जो हैं वो लाहौर का दौरा करके गए, फिर उसके बाद हमने गुज़िश्ता रोज़ देखा जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का एक वफ्द है वो लाहौर गया। उन्होंने दादा दरबार जाना था, मीडिया से टॉक करनी थी। कल खबर ये आएगी कि इंतज़ामिया की तरफ से रास्ते बंद कर दिए गए। फिर उसके बाद ये खबर भी सामने आई कि लाहौर के अंदर जो है वो पुलिस की जानिब से क्रैकडाउन हुआ कारकुनों के खिलाफ। एक कारकुन जो कि जिसके बारे में उर्दू पॉइंट ने भी इसको रिपोर्ट किया है, अखबारात ने इसके ऊपर खबर भी छापी है। बहुत अफसोसनाक वाक़या है जिसमें एक घर पे पुलिस की जानिब से रेड किया गया और उसमें एक रक्षा ड्राइवर राशिद नाम उसका बताया जाता है जिसकी 4 बेटियां हैं। उर्दू पॉइंट में जैसे मैंने आपको बताया बहुत डिटेल से इसके ऊपर स्टोरी की है। मुख्तलिफ अखबार जैसे एक्सप्रेस है, बाकी अखबारात ने इस वाक़े को रिपोर्ट भी किया है कि जब उस शख्स को गिरफ्तार करके साथ लेके जाया जा रहा था, रास्ते में उस शख्स को दिल का दौरा पड़ा और वो शख्स जो है उसकी मौत वाक़या हो गई। हम ये भी देखते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को जब सियासी तौर के ऊपर विक्टिमाइज किया जाता था तो उस वक्त फिर बाद में भी इवन इस वाक़े को बहुत ज़्यादा टीवी चैनल्स पे कैमरों के सामने बयान किया गया कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के सामने उनकी बेटी को गिरफ्तार किया गया। तो यही चीज़ें जो हैं फिर इसको बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ की गई कि जो सियासी तौर के ऊपर जो बर्दाश्त है वो होनी चाहिए और इस तरह के वाक़यात जो हैं वो हमारी सियासत में नहीं होने चाहिए। अच्छा, अब फिर उसके बाद ऐलान ये हुआ कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी जो हैं वो सिंध का दौरा करेंगे। ये बात भी सामने आई कि वो वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से मुलाकात भी कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा जो है वो टीवी चैनल्स के ऊपर पजीराई मिल रही है सिंध के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीएम का आना और उस मामले के ऊपर जहाँ पे बहुत ज़्यादा रिपोर्टिंग भी की जा रही है इसकी। वहीं पे ये बात भी की जा रही है जी कि सिंध का जो रवैया है वो पंजाब के मुकाबले में जो है वो मुख्तलिफ होगा, ये इम्कान जाहिर किया जा रहा है। गो के अब तक जो रिपोर्ट हो चुका है उसके मुताबिक तो यही बात सामने आई है कि
فی الحال جو ہے وہ کوئی جلسے کی اجازت جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو سندھ میں نہیں ملی۔ خبر جو وزیر اعلیٰ خبر پختونخوا سہیل آفریدی نے یہ کہا جی کہ ہم کراچی کی تاریخ کا جو ہے وہ بہت بڑا جلسہ کریں گے، اور انہوں نے یہ بات جو ہے وہ ایک پیغام میں کہی اور کہا جی کہ عمران خان کا پیغام سندھ کے کونے کونے تک پہنچاؤں گا، اور اتوار 4:30 بجے کراچی میں مزار قائد پر تاریخ کا جو ہے وہ ایک بڑا جلسہ کریں گے۔ انہوں نے یہ بات بھی کہی۔ دوسری طرف یہ خبر بھی سامنے آئی ہے کہ تاحال جو ہے وہ اس معاملے کے اوپر باضابطہ طور کے اوپر پرمیشن نہیں ملی، اجازت نہیں ملی پاکستان تحریک انصاف کو یہ جلسہ کرنے کی۔ اب وہیں پہ یہ بات بہرحال ڈسکشن میں ضرور آ رہی ہے کہ سندھ میں اگر پاکستان تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت ملتی ہے، جیسا کہ خبریں آ رہی ہیں کہ جو صوبائی کابینہ ہے سندھ کی، اس کے کچھ وزراء یا کوئی ایک وزیر ہو سکتا ہے استقبال کے لیے بھی جائیں، مطلب اس طرح کی چیزیں رپورٹ ہو رہی ہیں، تو اس کے اوپر پھر یہ ایک بہت اہم یہ ڈیولپمنٹ کے طور کے اوپر اس کو دیکھا جا سکتا ہے۔ کیا اس ایونٹ سے، کیا اس واقعے کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف جو ہیں وہ قریب آ سکتے ہیں، اور اگر وہ قریب ہوئے تو ایسی صورتحال میں اس کا امپیکٹ پاکستان کی جو اس وقت کی موجودہ جو قومی سیاست ہے اس کے اوپر کیا پڑے گا، یہ بہت اہم ہوگا اور دیکھنے والی بات ہوگی۔ بالخصوص اگر ہم بات کریں اس سے پہلے کی، تو یہ بات بھی ہمیں معلوم ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ حکومت کا حصہ ہے۔ حصہ اس طرح سے ہے کہ جو وزارتیں ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس نہیں ہیں، گو کہ پنجاب کی حد تک کچھ اختلافات، کچھ اس طرح کی چیزیں بھی سامنے آئیں۔ وہیں پہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس جو ہے وہ اس وقت پریزیڈنٹ کا عہدہ ہے، اس کے علاوہ چیئرمین سینٹ ہیں، تو اس طرح کے جو انتظامی طور کے اوپر جو عہدے ہیں وہ تو پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس ہیں، لیکن وزارتیں جو ہیں، وزارتوں کا حصہ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی نہیں ہے۔ کافی جو ہے وہ پھونک پھونک کے قدم رکھنے کی کوشش پاکستان پیپلز پارٹی نے اس جو ان کی جو سیاسی دور ہے، یہ جو ہم جس وقت کی بات کر رہے ہیں، اس میں بہت محتاط رویہ ہمیں پاکستان پیپلز پارٹی کا جو ہے وہ دیکھنے کو ملا۔ اس صورتحال میں اب ڈیولپمنٹ مزید اس پہ کیا ہو سکتی ہے، اگر ہم بات کریں کہ کیونکہ جی کارکنوں کو موبلائز کیا جائے گا، تو پنجاب کی اگر ہم بات کریں تو پنجاب کے اندر نو ڈاؤٹ ایز اے سی ایم پنجاب مریم نواز نے جو ہے وہ کام تو بہت زیادہ کیے ہیں، ہیلتھ سیکٹر میں بہت زیادہ کام کیا۔ جو ستھرا پنجاب پروجیکٹ ہے اس کو انٹرنیشنلی پذیرائی مل رہی ہے، اسی طریقے سے اور ترقیاتی کام بہت زیادہ ہوئے، اس کو بھی کافی زیادہ جو ہے وہ اس کی تعریف کی جاتی رہی ہے۔ وہیں پہ یہ بات بھی پھر دوسری طرف سے اعتراضی طور کے اوپر یہ آ رہی ہے کہ اس طرح سے سیاسی طور کے اوپر آزادی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو پنجاب کے اندر نہیں ہے۔ جواب میں یہ بات بھی کہی جاتی ہے کہ انتشار کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ آج ہی بلکہ ایون اخبارات میں یہ خبر بھی چھپی ہوئی ہے کہ ایک نیا آرڈیننس جاری کیا ہوا ہے جی کہ صوبے کے اندر پولیس آرڈر میں بیسکلی تبدیلی ہے کہ کسی بھی طریقے سے جو اگر انتشار پھیلانے کی کوشش کی گئی تو اس صورتحال میں سزائیں بھی تجویز کی گئی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جرمانہ کی بھی کو بھی بڑھایا گیا ہے۔ تو اس ساری صورتحال میں بہرحال سندھ ایک ٹرننگ پوائنٹ اس سینیریو میں ہو سکتا ہے کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی پی ٹی آئی کو سندھ میں ویلکم کرتی ہے، تو یہاں پہ سیاسی تجزیہ کاروں کے نظر میں یہ بات بھی کہی جائے گی کہ جی یہ جمہوری رویے ہیں اور ان کو فروغ ملنا چاہیے۔ وہیں پہ پھر یہ ڈسکشن بھی ہوگی کہ کیا پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان پیپلز پارٹی جو قریب آ رہے ہیں، تو کیا آنے والے وقت میں یہ دونوں پولیٹیکل پارٹیز مل کے حکومت سازی کی طرف بھی جا سکتی ہیں۔ یہ بہرحال وہ دیکھنے والی بات ہوگی جو آنے والے وقت میں ہی صورتحال جو ہے وہ کلیئر ہوگی۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا، بہت شکریہ۔